جی ویوز बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स के अंदर तमाम पाकिस्तानियों को खुशामदीद। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स के अंदर हम कोशिश करते हैं कि जो न्यूज है वो बगैर किसी मसाले के, बगैर किसी बायस के आप तक पेश की जाए। पॉलिटिकली अवेयर होना हर पाकिस्तानी का फर्ज है, रिगार्डलेस कि आपका प्रोफेशन क्या हो। पॉलिटिकल अवेयरनेस एक करियर या जॉब या प्रोफेशन नहीं है, बल्कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि जमहूरियत के अंदर अगर आप पॉलिटिकली अवेयर होंगे तभी आप एक अच्छा इन्फॉर्म डिसीजन ले सकते हैं जमहूरियतों के अंदर। इसी के साथ साथ जी हम चलते हैं अपने हेडक्वार्टर्स ऑपरेशन में, जहां हमारे पास सबसे पहला जो इशू और न्यूज है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बीइंग अ पाकिस्तानी एंड बीइंग अ ह्यूमन बीइंग, और वो है जी ईदी फाउंडेशन एंड अब्दुल सत्तार ईदी साहब और फैसल ईदी साहब का वो बयान कि ईदी साहब की वफात के बाद ईदी फाउंडेशन के जो डोनेशंस हैं उसमें खातिर ख्वाह कमी आई है, विच इज अ वेरी पेनफुल फैक्ट। आइए इस पे एक रिपोर्ट देखते हैं। लेट्स कम बैक। कहा जाता है किसी बड़े इंसान की मौत इंसानियत की मौत कहलाती है। ऐसा ही एक अजीम नुकसान अब्दुल सत्तार ईदी के इंतकाल से हुआ। उनके इंतकाल के बाद से उनके फलाही इदारे के अतियात में तेजी से कमी हो रही है। फैसल ईदी का कहना है कि फंड्स की कमी की वजह से इमदादी कार्रवाइयों में शदीद मुश्किलात पेश आ रही हैं। उन्होंने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील की है कि वो इंसानियत की खिदमत के इस मिशन को आगे लेकर चलने में उनकी मदद करें। फलाही काम करने वाले अब्दुल सत्तार ईदी ने अपनी सारी जिंदगी इंसानियत के लिए वक्फ कर दी। उसके एहसानों का कर्ज कैसे अदा करें, या सिर्फ ईदी के नाम के स्टैंप जारी कर देना ही काफी है? जी बहुत ही पेनफुल फैक्ट है हमारे लिए एज पाकिस्तानीज कि ईदी साहब की जो लेगेसी है, ईदी साहब की जो ईदी फाउंडेशन है, हमें तो चाहिए था कि उनकी वफात के बाद हम उनको और ज्यादा चेरिश करते, उनको और ज्यादा फंड्स देते, और ज्यादा डोनेशंस देते, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम एज पाकिस्तानीज हम शख्सियात पे बहुत फोकस करते हैं और इंस्टीट्यूशंस पे फोकस नहीं करते। हम पर्सनालिटीज पे बहुत फोकस करते हैं। जब तक ईदी साहब जिंदा थे, उनकी शख्सियत जिंदा थी, हम डोनेशंस भी देते थे, हम सब कुछ करते थे। अब वो क्योंकि नहीं रहे हमारे दरमियान, तो ऐसा लग रहा है कि हम ईदी फाउंडेशन को भुलाते जा रहे हैं। ईदी फाउंडेशन की बहुत सारी खदमात है ख़वातीन और हज़रात, जो मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ। इस से जायद क्लिनिक पाकिस्तान में ऑपरेट कर रहे हैं। इसके 2000 से जायद एम्बुलेंसेज हैं, 8 अस्पताल कराची में हैं, 50,000 से ज्यादा यतीमों की जिंदगी जो है इन्होंने अभी तक संवारी है, विच इज अ ह्यूज डील। 50,000 ऑर्फन्स जिनकी जिंदगियां बेहतर कर रहे हैं ये। 40,000 से ज्यादा नर्सों को ट्रेनिंग दी, और सबसे बड़ी बात कि 2005 में ना सिर्फ पाकिस्तानियों की मदद कर रहे हैं, बल्कि 2005 में ईदी फाउंडेशन ने अमेरिका $1 लाख भेजे जब वहां पे हरिकेन कटरीना आया था। तो ये एक इंसानी इशू है। आइए हम एज पाकिस्तानीज ईदी साहब की लेगेसी को जिंदा रखें। हमें ज्वाइन किया है जी फैसल ईदी साहब ने फोन लाइन के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम फैसल भाई। वालेकुम सलाम, कैसे हैं बाती साहब? बिल्कुल फैसल भाई, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। फैसल भाई क्या कहना चाहेंगे कि ईदी फाउंडेशन के आपने का डोनेशंस डिक्लाइन कर रहे हैं, आप क्या कौम को मैसेज देना चाहेंगे? देखें, कौम के हम बहुत एहसानमंद हैं, उन्होंने हमेशा हमें सपोर्ट किया है। आज भी हम इनके शुक्रगुजार हैं कि आज भी हम इन जो कुछ भी हैं इन पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी अवाम की वजह से हैं, और हमें जो है वो कुछ चंदे में कमी का सामना करना पड़ रहा है, और पिछले कुछ अरसे से जो है वो उसको हमने देखा है। और अगर ये सिलसिला इसी तरह जारी रहा तो हम काफ़ी जो है वो परेशानी का बाइस, हमारे लिए काफ़ी परेशानी का बाइस होगा। और अब तक हमारी किसी भी सर्विस में कोई कोताही नहीं आई, कोई कमी नहीं आई, और ना ही इंशाल्लाह मुस्तकबिल में किसी किस्म की कोई कमी आने देंगे। इंशाल्लाह हम इस सर्विस को और मजीद आगे ले जाएंगे और बढ़ाएंगे। और बस लोगों से इतनी सी अपील है कि जो है वो जिस तरीके से हमें पहले सपोर्ट करते थे, बिल्कुल इसी तरीके से हमें सपोर्ट करें, ताकि हम इस इंसानी मिशन को, ईदी साहब के इस मिशन को आगे ले जा सकें। बहुत शुक्रिया फैसल भाई हमारे शो पे हमें देने के लिए, बल्कि हम चाहेंगे कि आप हमारे शो पे रेगुलरली आएं ताकि हम इस इशू को साथ साथ लेके चल सकें। तो रिक्वेस्ट है पाकिस्तानियों से कि ईदी साहब की रूह जो है वो हमें देख रही है,
اور ہمارے پہ یہ فرض ہے کہ ہم پہلے سے زیادہ عیدی فاؤنڈیشن کو ڈونیٹ کریں تاکہ ان کی لیگیسی بھرپور طریقے سے آگے چلتی رہے. اسی کے ساتھ ساتھ جی ہم جاتے ہیں اپنی اگلی بہت عام نیوز ہمارے پاس ہے. نیٹو اسلحہ جو عزیز آباد سے ملا تھا جی, سب سے بڑی کھیپ اسلحے کی ملی تھی, اس کے اوپر ذرا ایک اپڈیٹ لیجیے اور پھر واپس آئیے. 5 اکتوبر کو کراچی کے علاقے عزیز آباد کے قریب ایک بند مکان سے بھاری تعداد میں اسلحہ برآمد کیا گیا, جس میں گولہ بارود, بلٹ پروف جیکٹس, اینٹی ایئر کرافٹ گن, اینٹی ٹینک مائن اور دیگر ہتھیار شامل تھے. جس کے بعد اس کیس کی تفتیش شروع کی گئی اور ایڈیشنل آئی جی کراچی پولیس مشتاق مہر کی جانب سے بلند بانگ دعووں کا اظہار کیا گیا تھا. لیکن 2 ماہ گزرنے کے بعد ثبوت کی عدم فراہمی کے باعث اس کیس کو بند کر دیا گیا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں سیکیورٹی اداروں کی نظر بچا کر یہ اسلحہ کون لے کر آیا تھا اور شہر قائد کے ایک چھوٹے سے علاقے میں کیسے پہنچا؟ جی اسلحے کی اتنی بڑی کھیپ ملی ہے اور عدم ثبوت کی بنا پر جو ہے کیس کو بیک یارڈ میں ڈال دیا گیا ہے. کیس کو پرسو نہیں کیا جا رہا جب تک کہ ثبوت نہیں ملتا. یہ ایک نئی چیز جو ہے وہ سامنے آئی ہے. ہمارے ساتھ جی اس خبر پہ تجزیہ کرنے کے لیے موجود ہیں فیصل جاوید صاحب, جو پی ٹی آئی کے ایک بہت ہی سینئر رکن ہیں. لگتے نہیں ہیں سینئر, کافی نوجوان ہیں, لیکن یہ بچپن سے ماشاءاللہ پی ٹی آئی کے اندر ہیں. اور جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کی سیٹ تھی جی اپنا, یا پی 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 کی سیٹ, وہ خالی پڑی ہے کیونکہ میرے شو پہ وہ آنے سے گریز کرتے ہیں کیونکہ وہ سوچتے ہیں کہ میں بہت بائسڈ ہوں. الحمدللہ میں ہوں بائس جی, میرا اپنا اوپینین ہے, میں نیوٹرل کسی اینگل سے نہیں ہوں اور میں ہونا بھی نہیں چاہتا نیوٹرل. لیکن آئیے اپنا موقف دیجئے, اگر میں بائسڈ ہوں تو میرے بائس کو غلط ثابت کیجئے. لیکن اینی ویز جی ویلکم فیصل بھائی ٹو دا شو. بلاول کی آج سٹیٹمنٹ تھی کہ جی میں 2018 میں اگلا وزیر اعظم بنوں گا. کراچی کے یہ حالات ہیں کہ پاکستان کی وزیرستان سمجھ آتا ہے, آپ کو فاٹا سمجھ آتا ہے, لیکن کراچی کے اندر جو ہے سب سے بڑی کھیپ اسلحے کی پکڑی جاتی ہے ٹینکی کے اندر. لا اینڈ آرڈر سچویشن آپ کے سامنے ہے. گورننس انڈیکس کے اندر کراچی اور سندھ جو ہے وہ سب سے لو ہے, چاہے وہ پلڈیٹ ہو یا ایس بی ٹی آئی ہو. تو بلاول آپ کو لگتا ہے کہ 2018 میں بنے گے پرائم منسٹر, اور یہ اس کیس کے بارے میں آپ کہیں گے جو اتنی بڑی اسلحے کی کھیپ پکڑی گئی اور اب عدالت نے اس کیس کو بیک یارڈ میں ڈال دیا؟ بہت بہت شکریہ حمزہ جی, آپ نے پروگرام میں دعوت دی. بائسڈ ہونے پہ میں یہ کہنا چاہوں گا, جو آپ نے پاکستان فلیگ لگایا ہوا ہے, اگر اس کو باعث ہونا کہتے ہیں تو پھر آپ کو فخر ہونا چاہیے. بالکل جی, میں پراؤڈلی بائسڈ پاکستان کی طرف باعث ہے. اور میں تھوڑا سا آگے جانے سے پہلے جو آپ نے پہلے رپورٹ چلائی ایدھی صاحب والی, میں سمجھتا ہوں حمزہ آپ کو میں خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. جو کام آپ کر رہے ہیں سارے میڈیا کو کرنا چاہیے. اس وقت میڈیا کا رول ہے کہ وہ کیمپین چلائیں, اور کسی صورت بھی دیکھیں پاکستان کا شمار دنیا کے ان ملکوں میں ہوتا ہے جو سب سے کم ٹیکس دیتے ہیں, لیکن سب اور سے زیادہ دنیا کے چیریٹیبل ان ملکوں میں ہوتا ہے جو سب سے زیادہ چیریٹی دیتے ہیں, موسٹ چیریٹیبل کنٹری. تو یہ جو ایدھی صاحب کی کیمپین, اس کو میڈیا نے زندہ رکھنا ہے, اور انشاءاللہ فیصل بھائی بالکل زندہ رکھیں گے. اب آئیں اس پہ جی, جو اسلحے کی کھیپ پکڑی گئی سب سے بڑی کراچی کے اندر, اور پولیس نے عدالت کو بیان دیا ہے کہ ہمیں ثبوت نہیں ملے, اس طرح سے اس کیس کو بھی بند کر دیا یہ ان معاشروں میں ہوتا ہے, یا ان جگہوں پہ ہوتا ہے حمزہ جی, جہاں پہ پولیس کو پولیٹیسائز کیا جاتا ہے اور اپنے کام کروائے جاتے ہیں. کبھی بھی کوئی بھی انویسٹیگیشن پاکستان میں عوام کے سامنے اس کا حل سامنے نہیں آیا, کبھی بھی نہیں ہوا. مجرم کو پکڑا ہی نہیں گیا. اس کی وجہ تھی کہ مجرم خود حصہ ہوتا ہے تحقیقات کا, مجرم خود اپنی مرضی سے تحقیقات کراتا ہے, کیونکہ مجرم اسٹیٹ مشینری پہ بیٹھا ہوتا ہے اور ساری چیزیں کرتا ہے. یعنی کہ پولیس کا سیاسی ہونا, سیاسی. اب میں آپ کو ہمارے صوبہ جو خیبر پختونخوا, جو ہماری گورنمنٹ ہے تحریک انصاف کی, وہاں پہ آپ دیکھیں عمران خان کی اولین ترجیح جو تھی وہ تھی ادارے, جو آپ نے بات مینشن کی, اور اداروں میں اولین ترجیح تھی جس کا ڈائریکٹ تعلق عوام کے ساتھ ہے, وہ پولیس. تو آج فخر سے میں یہ بات کہتا ہوں کہ کے پی پولیس نے تمام رپورٹس کھیپ ملتی تو وہ کسی نتیجے تک پہنچتی, وہ اگر وزیر اعلیٰ کی بھی ہوتی تو اس کو بھی نہ چھوڑتے. بالکل جی, یہ کاش کہ یہاں پہ کوئی پیپلز پارٹی کے نمائندے ہوتے تو وہ اپنا موقف پیش کر سکتے, کیونکہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, اور یہاں پہ انصاف کا حال یہ ہے کہ جس سب سے بڑی اسلحے کی کھیپ پکڑے جانے کے باوجود پولیس کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس ایویڈنس کوئی نہیں. لیکن پیپلز پارٹی والے جو ہے اور نون والے سمجھتے میں باعث ہوں, اس لیے وہ آنا نہیں چاہتے, تو ان کا موقف ہم پیش کر نہیں سکتے آپ کے لیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ جی اگلی ہماری بڑی انٹرسٹنگ نیوز ہے کہ بلدیہ فیکٹری کے جو ملزم ہیں رحمان بھولا, وہ بینکاک سے پکڑے گئے.
बैंकॉक से आप फुटेज देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पे कि उनको इंटरपोल के जरिए पकड़ा गया है। मैं आपको हिस्ट्री बताता चलूं, थोड़ी सी जल्दी से एक राउंड अप दूं। सितंबर 2012 में जी ये इशू हुआ बल्दिया फैक्ट्री का, जिसमें 250 मुलाजमीन जो थे वो जलकर जो है मेरे नजदीक मरे नहीं, शहीद हुए थे वो जलकर। इसके ऊपर जी इनिशियल जुडिशियल प्रोब जो था, जो जुडिशियल इंक्वायरी थी, उसमें इसको एक्सीडेंट करार दे दिया गया, उसमें इसको हादसा करार दे दिया गया और बहुत सारे जो है वो फैक्टर्स बयान किए गए, पैकेजिंग मटेरियल, इमरजेंसी एग्जिट्स का ना होना, हादसा करार दे दिया गया। अनटिल देयर वाज अ जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो कि बनाई गई फरवरी 2015 में, उसने अपनी फाइंडिंग्स दी सिंध हाई कोर्ट को, जिसमें उन्होंने बहुत सारे जो है वो रीजन साइट किए जिसके मुताबिक ये एक एक्सीडेंट नहीं था, ये डिलिबरेट सैबोटाज था। और वन ऑफ द फाइंडिंग्स वाज कि ये आग फर्क जगह पे साइमल्टेनियसली लगाई गई थी, इमरजेंसी एग्जिट्स का बाहर से ताला था। नतीजतन मार्च 2015 में जी इसको री इन्वेस्टिगेट करने का ऑर्डर दिया गया, जिसके नतीजे में नाम जो सामने आए उनमें सबसे बड़ा नाम था जी MQM के चीफ तंजीमी कमेटी के जो चीफ हैं हमाद सिद्दीकी, उनका नाम आया, और उनके फ्रंटमैन का नाम आया जी बल्दिया टाउन के सेक्टर इंचार्ज अब्दुल रहमान भोला, जो कि उनकी बीवी ये इंकशाफ कर चुकी हैं कि वो बल्दिया फैक्ट्री की आग लगने के बाद काफी अरसा 90 में पनाह गुज़ीन रहे, उसके बाद उनको बाहर भेज दिया गया और आज फाइनली जो है वो बैंकॉक से बरामद हुए हैं और पाकिस्तान उनको जो है वो भेजा जा रहा है। फैसल अगेन जो है आप देख रहे हैं कि एक वाकया हुआ, इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हुए, एक्सीडेंट करार दिया गया, पब्लिक प्रेशर बढ़ा, JIT बनी, कितने लवाजमात के बाद आज जो है अभी रहमान बोला आएगा पाकिस्तान, फिर पता चलेगा उसके साथ क्या होता है, इंसाफ होता है या नहीं होता। हैज PTI डन एनीथिंग रिगार्डिंग दिस असेंबली के अंदर? क्योंकि एक मुझे शिकायत है PTI असेंबली में नहीं जाती। चले मैं आज थोड़ा सा वो न्यूट्रलिटी ब्रेक करता हूँ, असेंबली में नहीं जाती। देखिए देयर इज रीजन, जहां तक नेशनल असेंबली की बात है तो हम तो लेजिटिमेट ही नहीं मानते प्राइम मिनिस्टर को, तो हम क्यों जाएं? तो इस्तीफे क्यों नहीं देते? तो जब तक वो इस केस का फैसला नहीं आ जाता जो पैनामा का चल रहा है, तो हम असेंबली में नहीं जाएंगे, असूली मौक़िफ़ है। दूसरा ये जो बल्दिया की आप बात कर रहे हैं, बाय द वे सिंध असेंबली में हमने इस इशू को बहुत उठाया है। अच्छा, हमारी पार्टी सिंध असेंबली में बहुत एक्टिव भी है। एक मैं आपको शेर सुनाता हूं हमजा भाई, आप दिल से बात करते हैं, आपके प्रोग्राम का जो कंटेंट है और इस चैनल का भी खास तौर पे दिल से बातें निकलती हैं। तो ये जो पूरे वाकयात हुए, ये बल्दिया का हुआ, खुदा ने यूं ही क़यामत का दिन बनाया है कि आदमी को तो आदमी की सजा है बहुत। ये जो हमारे माशरे में जो चीजें हो रही हैं, आप यकीन करें जुल्म की इंतहा है ये बल्दिया वाला, और अगर इस केस का भी, इसके भी मुजरिम नहीं पकड़े जाते तो ये एक और बहुत बड़ा इस मुल्क पे, इस कौम पे जुल्म होगा। जैसे कि जी सानेहा मॉडल टाउन है, देयर आर सो मेनी केसेस जिन पे कमीशंस बनते हैं, ब्रेकिंग न्यूज चलती है, सारे चैनल्स पे वो न्यूज आती है, फुटेजेस आती हैं, सनसनी फैलती है, लेकिन साल गुजर जाते हैं उन केसेस पे, कुछ नहीं बनता। आप क्या करेंगे अगर इस बल्दिया केस के ऊपर कुछ नहीं बनता तो? देखिए, हम इमरान खान की जो जद्दोजहद है ना, 20 साल जद्दोजहद, वो जुल्म के खिलाफ ही है। हमारी तो पार्टी का नाम ही तहरीके इंसाफ, लेकिन अभी बड़ा पैनामा सेंट्रिक है ना आपका। इंसाफ कराची के अंदर जो आपको मैंडेट मिला है उसमें ये भी इंक्लूडेड है कि बल्दिया के विक्टिम्स के लिए आप इंसाफ सीख करें। बिल्कुल, और इंसाफ जो है ना वो ऊपर से शुरू होता है। ये पैनामा को आप इतना हल्का ना लीजिएगा, क्योंकि पैनामा जो है वो मुल्क का वजीर आजम इन्वॉल्व है, और वजीर आजम फिर सबके साथ मिला होता है क्योंकि वो खुद करप्ट होता है। ये एक सीधी सी बेसिक सी चीज है जो लोगों को समझ आनी चाहिए। अगर आपका हेड ही नहीं ठीक है। मैंने सुना कि आपने वो बनाई है कोई झूठों की दास्तान। जी, झूठों की दास्तान, लेकिन वो एक एपिसोड में पूरे झूठ फिट नहीं हो सके। अच्छा, तो चले दूसरी किस्त भी आ रही है, दूसरी किस्त आ रही है। चले जी, ये अवाम की अवेयरनेस का ये भी पार्ट है। काश पीपल्स पार्टी का कोई बंदा होता है या MQM का बंदा होता तो वो अपना मौक़िफ़ पेश कर सकता। हम उनको वेलकम करेंगे अगर वो आना चाहें। इसी के साथ साथ एक ब्रेक लेते हैं, देन वी कम बैक। आज दुनिया भर में माजूरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। कश्मीर हेडक्वार्टर में जानेंगे भारत की पाकिस्तान के खिलाफ एक और साजिश, स्कूलों का बदतरीन हाल, हुकूमत की नाअहली, हुकूमती इदारों के जवाल के पीछे क्या वजूहात हैं। डिबेट हेडक्वार्टर में आज होगी इस पर डिबेट।
आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 शो न्यूज़ हेडक्वार्टर। जी वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। हम एक अगली स्टोरी की तरफ जा रहे हैं जो कि हमारी तवज्जो का मरकज होनी चाहिए, विच इज जो आज दिन है वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे है। आज डिसेबिलिटी किसी भी तरह की हो सकती है, स्पेशल चिल्ड्रन हैं, देयर आर स्पेशल पीपल जिनको हमारी एज अ माशरा जो है वो बहुत ही खास तवज्जो की जरूरत है। इस पे एक रिपोर्ट देखते हैं, वापस आते हैं। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में माजूरों का आज आलमी दिन मनाया जा रहा है। ये दिन मनाने का मकसद माजूरों को दरपेश मसाइल को उजागर करना है और उन्हें उनके हुकूक दिलाना है। बदकिस्मती से इस दिन के हवाले से मुख्तलिफ सेमिनार और वर्कशॉप्स का एहतमाम किया जाता है, लेकिन फिर भी उनके मसाइल का हल नहीं निकाला जाता। आज भी पाकिस्तान में ऐसे कई माजूर अफराद मौजूद हैं जिनको रोजगार के मौके फराहम नहीं किए जाते। हुकूमत की जानिब से उन पर कोई खास तवज्जो नहीं दी जाती। एक माशरे के तौर पे एक माशरे का फर्ज होता है जो हमारे ऊपर है कि अपने कमजोर तरीन जो तबकात हैं उनकी जो है प्रोटेक्शन करना, उनका ख्याल रखना एक माशरे की सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। और जो माशरा अपने सबसे कमजोर तबकों को हिफाजत उनकी नहीं कर सकता, उनको मौके नहीं दे सकता फ्लरिश करने के, तो वो माशरा कभी तरक्की नहीं कर सकता और शायद अल्लाह ताला भी उस माशरे पर कभी अपनी रहमत नहीं बरसाते। डिसेबल बच्चे हों, डिसेबल लोग हों, वो अपनी केयर खुद नहीं कर सकते, उनकी फैमिलीज को बहुत इश्यूज होते हैं केयर करने में। गवर्नमेंट्स नीड टू स्टेप इन, क्योंकि चैरिटी जो है वो एक टेम्परेरी हल होता है, इसलिए गवर्नमेंट का इन्वॉल्व होना बहुत जरूरी है। और आज वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे के ऊपर हम यही एक शऊर उजागर करना चाहते हैं कि गवर्नमेंट को स्पेशल अटेंशन देनी पड़ेगी डिसेबल लोगों की तरफ। और फैसल से मैं यही पूछूंगा कि आपकी गवर्नमेंट है केपीके के अंदर, डिसेबल लोगों के लिए, स्पेशल लोग जो होते हैं उनके लिए आपने कोई इक़दाम किए हैं या नहीं? वी केम अप विद दिस इम्प्लीमेंटेशन प्लान जिसके मुताबिक सबसे पहली चीज इनको मेन स्ट्रीम में लाना, सो दैट दे फील दे आर पार्ट ऑफ द सोसाइटी। ये अलग नहीं है, एंड दे आर प्रोबब्ली डिफरेंटली एबल्ड पीपल, दे आर स्पेशल पीपल बट दे आर डिफरेंटली एबल्ड, दे हैव देयर ओन स्ट्रेंथ्स। हाँ, आई विल गिव एन एग्जांपल। खैबर पख्तूनख्वा में एक बच्चा जो कि डिसेबल्ड था। अच्छा, अब वो डिफरेंटली एबल्ड कैसा था, उसने पूरे एग्जाम में आम बच्चों के साथ टॉप किया है और उसको रिकॉग्नाइज किया गवर्नमेंट ने काफी। ये ऐसा एक मैसेज गया है पूरे सूबे में। वो पहाड़ों से बच्चा था, अच्छा, अब माजूर बच्चा था, लेकिन उसने आम बच्चों के साथ पढ़ के, और आम बच्चों की तालीम की जो हालत खैबर पख्तूनख्वा में चेंज की गई है, उसको इस तरह से किया गया कि आप ये देखें 40,000 स्टूडेंट्स जो कि प्राइवेट स्कूलों में जाते थे वो वहां से निकल के गवर्नमेंट स्कूलों में आ गए कि पढ़ाई वैसी है जैसी प्राइवेट स्कूलों में, गवर्नमेंट स्कूल्स की भी वैसी है, सो व्हाई शुड वी पे फॉर इट। वो स्टैंडर्ड हो गया। तो मेन स्ट्रीम में लाना, उनको सोसाइटी का हिस्सा बनाना, और इसके साथ साथ हमने जिस तरह बस के अड्डे हैं, मुख्तलिफ जगह हैं, वहां पे हम इनके लिए डिफरेंट पाथवेज बना रहे हैं जी, ताकि इनकी आसानी के लिए ये भी एक अच्छा सिग्नल। इसके अलावा इनके लिए हमने बड़े फंड्स आई फील देयर इज अ लॉट दैट नीड्स टू बी डन, सिर्फ केपीके में नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान में। और क्योंकि हमारी गवर्नमेंट है खैबर पख्तूनख्वा में, उधर भी वी नीड टू डू अ लॉट फॉर दिस, यू हैव 2 years left, so make sure कि इतना कर लें कि लोग, लेकिन अब हद तक वापस जा सकें। इसमें तो बहुत ही बेहतर काम हो रहा है, लेकिन इसको मजीद एग्रेसिवली, जी बिल्कुल एग्रेसिवली, और वी नीड टू फोकस मोर ऑन इट। उनको वोकेशनल ट्रेनिंग देना डिसेबल लोगों को, उनको पढ़ाई का इंतजाम करना, उनकी वेलफेयर का इंतजाम करना, ये एज अ मुआशरा जो है वो हमारा फर्ज है। और अगर हम ये नहीं करेंगे तो फिर हमें कभी दुनिया में इज्जत नहीं मिलेगी और अल्लाह की रहमत भी हमारे पे कभी नहीं बरसेगी। इसी के साथ साथ वी गो टू आवर कश्मीर हेडक्वार्टर्स, जहां पे हम आपको कश्मीर से खबरें ला कर देते हैं, क्योंकि कश्मीर में मीडिया ब्लैकआउट है जी, कोई तरीका नहीं है वहां से खबरें बाहर आने का, तो हम ये खबरें लेके आते हैं आपके पास। लेट्स वॉच अ रिपोर्ट एंड कम बैक।
मोदी सरकार ने अपनी रिवायती हठधर्मी बरकरार रखते हुए पाकिस्तानी खिलाड़ियों को वीजा जारी ना करके जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप में शिरकत नहीं करने दी, जिस पर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के सेक्रेटरी शहबाज सीनियर का कहना था कि भारत में कोई भी टूर्नामेंट हुआ तो पाकिस्तान इसमें शिरकत नहीं करेगा। वाज़ेह रहे कि भारत की लाइन ऑफ कंट्रोल पर बढ़ती इश्तियाल अंगेजी और कश्मीर पर ढाए जाने वाले मजालिम के बाद से पाक भारत ताल्लुकात में कशीदगी की फिजा कायम है। सवाल ये है कि भारत कब तक मसला कश्मीर को दबाने के लिए इस तरह के ओछे हथकंडे इस्तेमाल करेगा। जी, आपने रिपोर्ट देखी कश्मीर के ऊपर। हमारी हॉकी फेडरेशन ने जो है वो ऑनगोइंग टेंशन्स के अंदर अब कह दिया है कि वो इंडिया के अंदर मैच नहीं खेलेंगे। पाकिस्तानी एज पाकिस्तानीज वी नीड टू रियलाइज कि कश्मीर कॉज है वो सिर्फ कश्मीरियों का नहीं है, कश्मीर कॉज हमारा भी उतना ही है जितना कश्मीरियों का है, हमारे दिलों के करीब है वो, और उसकी वजह है कि इट्स अ ह्यूमन ट्रेजेडी, इट्स नॉट अ इंडियन ट्रेजेडी, इट्स नॉट अ पाकिस्तान ट्रेजेडी, इट्स अ ह्यूमन ट्रेजेडी। और इससे पहले कि हम कहीं और दुनिया में सोग मनाएं या हम उनके मसाइल के बारे में सोचें, हमें उस मसले के बारे में सबसे पहले सोचना चाहिए जो बिल्कुल हमारे बैकयार्ड के अंदर मसला है। सो कश्मीर विल स्टे एज आवर फोकस इन कश्मीर हेडक्वार्टर्स। आज की अपडेट थी, इंशाल्लाह कल आपको दोबारा इस बारे में अपडेट करेंगे। इसी के साथ साथ जो है हम एक ब्रेक लेते हैं और वापस आते हैं। नाखानदगी पाकिस्तान का बढ़ता हुआ मसला। हुकूमती इदारों में बढ़ते हुए खसारे के पीछे क्या वजूहात हैं, पूछेंगे आज हेडक्वार्टर डिबेट में। आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 शो बोल न्यूज हेडक्वार्टर। जी, वेलकम बैक व्यूज। हम आ चुके हैं अपने सेगमेंट पाकिस्तान के मुताबिक के अंदर, जहां पे हम एक इशू के ऊपर आपको डिफरेंट ओपिनियंस पेश करते हैं। डिफरेंट पाकिस्तान के अंदर जो सर्कल्स एग्जिस्ट करते हैं, उनके नौजवानों से लेके पॉलिटिशियंस, जर्नलिस्ट, सबके हम आपको ओपिनियंस देते हैं। तो आज जी हमारा टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए। इट्स वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स फॉर पाकिस्तान या किसी भी मुआशरे के लिए, और वो है एजुकेशन और स्कूल्स। तालीम किसी भी मुआशरे को बना भी सकती है और बिगाड़ भी सकती है। कौमें तालीम से बनती हैं। हमने देखा कि चाहे जापान हो या जर्मनी हो, क्योंकि वो तालीम याफ्ता कौमें थी, इसीलिए वर्ल्ड वॉर्स हुई वहां पे, वो कंप्लीटली तौर पे कंप्लीट डिस्ट्रक्शन हुई, तबाह हो गए वो मुल्क एज कंट्रीज। हर चीज वहां फ्लैट हो गई, न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए जापान के ऊपर, लेकिन क्योंकि वो एक तालीम याफ्ता कौम थी तो विद इन अ स्पैन ऑफ 50 ईयर्स 60 ईयर्स वो कौम दोबारा जो है वो अजमत की मंजिलें पार करते हुए आज एक अजीम कौम बन चुकी है। सेम गोस फॉर जर्मनी, तबाह हो गई थी 1940s के अंदर, लेकिन आज फिर वो एक सुपर पावर बन चुके हैं। तो ये सब कुछ आता है तालीम से, और हमारे मुल्क में जी तालीम के हालात कुछ अच्छे नहीं हैं। सबसे पहले इसके ऊपर रिपोर्ट देखते हैं और वापस आते हैं। मुस्तकबिल के मेमारों की इब्तिदाई दर्सगाह स्कूल होता है। पाकिस्तान में गवर्नमेंट स्कूलों की बड़ी तादाद मौजूद है, जिनमें बेशतर इमारत की छत मौजूद नहीं। बच्चे खुले आसमान तले तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। पीने का साफ पानी भी दस्तयाब नहीं। स्कूलों को लोड शेडिंग के मसाइल का सामना भी है। गवर्नमेंट स्कूल की बदहाली की सबसे बड़ी वजह करप्शन है, जो स्कूल की तालीमी मेयार पर असरअंदाज करती है। वक्त की पाबंदी का ख्याल गवर्नमेंट स्कूलों में पढ़ाने वाले असातिज़ा की जानिब से नहीं किया जाता, जो स्कूल के ज़वाल पजीरी का सबब बनता है। अब देखना यह है कि गवर्नमेंट स्कूल की बुनियादी जरूरियात को कब पूरा किया जाएगा। जी, तालीम की बहुत ही बुरी सूरत हाल है जी पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान में 5.5 मिलियन से ज्यादा बच्चे जो हैं वो स्कूलों से बाहर हैं, और 2014 की जी एक इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान जो है नाइजीरिया के बाद पाकिस्तान दूसरे नंबर पर है इलिटरेसी के अंदर, जो कि बहुत ही अलार्मिंग बात है। इथियोपिया चौथे नंबर पर है। इन मुल्कों के साथ किसी रैंकिंग में होना यकीनन हमारे लिए बड़ी बायस तशवीश बात है। मैं फैसल आपकी तरफ आऊंगा। मुझे बताइए कि आपकी गवर्नमेंट जो है वो बहुत बड़े दावे करती है, एक तो पुलिस के ऊपर और एक एजुकेशन के ऊपर। तो एजुकेशन के लिए आपने
ایک سمرائز کر کے بتائیے گا کیا کیا کے پی کے اندر جو کہ باقی پاکستان میں نہیں ہو رہا, اور ریزلٹس کیا ہیں اس کے؟ ہاں جی, ریزلٹس کیا ہیں, سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ ریزلٹس کیا ہیں. اچھا کہ یہ بڑی بنیادی چیزیں کرنے کی, لیکن میں یہ نہیں سنوں گا کہ یہ ہوگا, نہیں ہو جائے گا, جو ہو گیا ہے وہ بتائیے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, جو ہو گیا ہے. لیکن یہاں سیاسی پارٹیاں مینیفیسٹو میں کیا دودھ کی نہریں بھی بہا دیتی ہیں, لیکن جب وقت آتا ہے امپلیمنٹیشن کا تو کچھ بھی نہیں ہوا ہوتا. خیبر پختونخوا میں خاص طور پہ ایجوکیشن میں ایک تو سب سے زیادہ بجٹ ہم نے ایلوکیٹ کیا ایجوکیشن کے اوپر. دوسری یہ چیز کی ہم نے, اچھا اسکول ہے سسٹم, آپ اسکول میں فرنیچر جتنا بھی ڈال دیں, یہ الگ بات ہے کہ فرنیچر پہ بھی کام ہوا ہوگا, لیکن فرنیچر جتنا بھی ڈال دیں اگر اسکول میں بچے ہیں اور اگر ٹیچر ہی نہ ہو تو پھر کیا فائدہ. تو ہم اٹینڈنس سسٹم لے کر آئے ہیں بایو میٹرک, جس میں ٹیچر کی حاضری ہے بڑی ضروری ہے. اچھا, یہ امپلیمنٹ ہو چکا؟ ہاں, اور یہ بھی نہیں ہے کہ ٹیچر حاضری لگا کے چلا جائے. حاضری امپروو ہوئی؟ ہاں, حاضری امپروو ہوئی ٹیچرز کی. آپ کسی بھی اسکول میں چلے جائیں, بال کی ٹیم کو کہیں چھاپا مارے, جا کے دیکھیں, ٹیچر نہ ہو تو مجھے بتائیے گا. ٹیچر ہوگا, کیوں میں بات کر رہا ہوں یہاں پہ, ٹیچر آپ کو ملے گا. اور سب سے بڑی مثال جو میں نے پہلے بھی دی کہ 40,000 اسٹوڈنٹ جو کہ پرائیویٹ اسکولز میں تھے وہ شفٹ کر کے آگے گورنمنٹ اسکولز میں. کوالٹی آف ایجوکیشن یہ ہو چکا ہے. یہ میں بھی رپورٹ پڑھا تھا کہ 38,000 جو ہے وہ بچے پرائیویٹ اسکولوں سے کے پی میں اب گورنمنٹ اسکولز میں چلے. 40,000 ایز وی اسپیک ٹوڈے, اینڈ نمبر از گوئنگ اپ. اس کے علاوہ پی ٹی سیز ہم لے کر کے آئے, پیرنٹ ٹیچر کمیٹیز, کہ اگر کوئی بھی ایشوز ہیں تو وہاں کی کمیٹیز بنی ہوئی پیرنٹ ٹیچر کی, وہ خود ہی ان کو ریزالو کر لیں. بیسٹ وے ہے, کیونکہ وہ ماں باپ اپنے بچوں کو بھی ٹیچر کے ساتھ مل کے اسکول کی بنیادی چیزیں. اس کے علاوہ انسپیکٹرز آئے ہیں ٹیچرز کے لیے, وہ وہاں پر کر کے اپنی رپورٹ ڈائریکٹ دیتے ہیں ایجوکیشن منسٹری. انسپیکٹرز کا ادارہ پہلی دفعہ پاکستان میں, یہ فرسٹ ٹائم ہے ان دا ہسٹری آف پاکستان, جو کہ اسکولز میں جا کر انشور کرتا ہے اور کہ اٹینڈنس پوری ہے, بچے پورے ہیں, تعلیم کیسی دی جا رہی ہے, اور پھر وہ ایجوکیشن منسٹر کو جا کے رپورٹ کرتا ہے. ہر علاقے میں اور کوالٹی آف ایجوکیشن پہ بھی بہت سگنیفیکنٹ امپروومنٹس آئی ہیں. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, آپ جتنے بھی آج تک ہوئے ہیں, سرویز ہوئے ہیں, رپورٹس آئی ہیں, پل ڈیٹ کی لیٹسٹ رپورٹ ہے, اس میں کے پی ان ایجوکیشن ان کا اگر آپ سکور دیکھیں تو وہ بہت اوپر ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ریزلٹس آ رہے ہیں جو کر رہے ہیں, اور ابھی بہت کچھ اور بھی کرنا ہے. وہ پھر حکومت کہے گی کہ پلڈیٹ جو ہے اس کا باعث ہے آپ کی طرف, جو ہمارا پازیٹو آئے گا وہ باعث ہو جائے گا جو ان کا. اچھا, ایک آخری چیز میں پوچھوں گا کہ لیکن اس کا مجھے 20 سیکنڈ میں جواب چاہیے. جو آؤٹ آف اسکول چلڈرن ہیں, جو نہیں پڑھ رہے بچے, ان کو اسکول میں لانے کے لیے کچھ کیا آپ نے؟ بالکل, ان پہ خاص طور پہ آپ کو کہتے ہیں زمون کور کا جو پروجیکٹ ہے وہ ہے ہی ان بچوں کے لیے جو اسٹریٹ چلڈرن ہیں, یا وہ بچے جن کا کوئی پرسان حال ہی نہیں ہے. بچے اسکول کیوں نہیں جاتے؟ ماں باپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے, اس کے ریزلٹس آپ کب تک شیئر کریں گے؟ مزدوری پہ لگا دیتے ہیں, کام کرنے پہ لگا دیتے ہیں, ورک شاپ پہ لگا دیتے ہیں. ان بچوں کے لیے خاص اس کے ریزلٹس آپ کب شیئر کریں گے؟ کتنے بچے آپ لے کے آئے اسٹریٹ سے؟ اب تک تو اس پہ ٹھیک ٹھاک کام ہوا ہے, لیکن آپ کو بتاؤں اس کو ود ان نیکسٹ 3 months ہماری ایک رپورٹ آ رہی ہے اس کے اوپر, اسٹریٹ چلڈرن نیکسٹ 3 months. سوری, آئی ہیو ٹو گو ٹو نیکسٹ 3 months. جی, ہم اس پہ دوبارہ ایک چیک کریں گے کہ کیا ہوا کے پی کے اندر اسٹریٹ چلڈرن کے ایجوکیشن کے بارے میں. عام انسان کا کیا خیال ہے پاکستان میں ایجوکیشن کے اوپر, یہ دیکھتے ہیں اور واپس آتے ہیں. تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو شعور, تخلیق, صلاحیتوں کو اظہار کا ایک موقع فراہم کرتی ہے. ہمارے جو مسائل ہیں پاکستان کے وہ اسی لیے ہیں بہت زیادہ کہ ہم نے تعلیم کی طرف توجہ نہیں دی. ہمیں اپنے ملک کو دنیا کی دوسری قوموں کے آگے نہیں تو کم از کم برابر تو لانا ہے, اور تعلیم ہماری ضرورت ہے, اتنی ہی ضرورت ہے کہ جتنی غذا ضرورت ہے. تعلیم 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 اور صرف تعلیم. تو خدا را جو آپ اپنے سیاسی نمائندے ہیں, سیاسی پارٹیاں ہیں, ان سے یہ مطالبہ کیجئے کہ وہ الیکشن مینیفیسٹو کے طور پہ آپ کو سڑکیں نہ بیچیں, بجلیاں نہ بیچیں, صرف آپ کو ٹرانسپورٹ سسٹمز نہ بیچیں, صرف آپ کو موٹر ویز نہ بیچیں. تعلیم دیں گے تو موٹر ویز خود بن جائیں گی, سب خود بن جائے گا. بریک پہ جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں. ان کا نمبر 1 شو بول نیوز ہیڈ کوارٹر. جی ویلکم بیک ویوز. ہم حاضر ہیں جی سوشل میڈیا ہیڈ کوارٹرز کے ساتھ, کیونکہ سوشل میڈیا جو ہے وہ بہت ہی بڑا میڈیم بن چکا ہے, اور کئی معاملوں میں یہ مین اسٹریم میڈیا کو بھی کراس کر چکا ہے اپنے امپیکٹ کے لحاظ سے. اس لیے سوشل میڈیا پر نظر رکھنا بھی بہت ہی ضروری ہے. جی, آج کیا تھی وہ بات جس کے بارے میں پاکستانی بہت بات کر رہے تھے اور ٹویٹ کر رہے تھے اس کے بارے میں, جو وہ ہیش ٹیگ ہے آف کورس ورلڈ ڈسیبلٹی ڈے. پاکستانیوں نے جی آج بہت ساری باتیں لکھی اس کے بارے میں, چند جو ہیں وہ آپ کی خدمت میں
حاضر ہیں. سب سے پہلے لکھتی ہیں جی ہنا جو ہے وہ ٹویٹ کرتی ہیں کہ ڈسبلٹی ڈزنٹ ڈسکریمنیٹ اگینسٹ اینی ون, چوز ناٹ ٹو پلیس ڈس ان یور ایبلٹی. یہ بڑا جی پوئٹک قسم کی انہوں نے بات کی. ڈاکٹر باریا بخاری کہتی ہیں یو آر مور ڈسیبل if you are just thinking about yourself. Disability is not about physical but mental attitude. بالکل صحیح بات کیجیے. ماریا سلیم disabled are specially abled. Tahir Parvez, I was just thinking everyone who does not take step for his own dreams may please be allowed to celebrate this day. Disability جی ایک state of mind ہے. اگر آپ کے اندر وہ capability نہیں ہے کہ آپ زندگی میں اپنے گولز اچیو کرنے کے بارے میں کوئی سٹیپ لے سکیں تو وہ سب سے بڑی ڈسیبلٹی میرا خیال ہے وہ ہے. اور اس بارے میں مینشن کروں گا ایک بڑی آئیکونک پرسنالٹی ہے پاکستان کی, منیبہ مظاہر, جو کہ ڈسیبلڈ ہیں. ایک ایکسیڈنٹ میں انفارچونیٹلی ان کو شی واز پیراپلیجک, بٹ انہوں نے اپنا ایک نام بنایا, اپنی ایک پہچان بنائی. اینڈ آئی تھنک کہ آج آن دا شو وی وانٹ ٹو گیو ہر اے اسپیشل تھینکس ٹو منیبہ مظاہری کہ انہوں نے ایک بہت ہی بڑا اگزامپل سیٹ کیا ہے فار ایوری ڈسیبلڈ پرسن ان پاکستان کہ اگر وہ واقعی اپنے خواب اچیو کرنا چاہتا ہے, اگر وہ واقعی اپنے گول جو ہیں اچیو کرنا چاہتے ہیں تو ڈسیبلٹی آپ کے راستے کی رکاوٹ نہیں بن سکتی. اگر آپ میں ول پاور ہے, اگر آپ میں نفسیاتی پاور ہے. تو لاسٹ ٹویٹ جی ڈاکٹر باسم نعیم کہ وار, ڈسٹرکشن, ڈسیبلٹی کانٹ ڈیفیٹ ہوپ آف بیٹر فیوچر. سو ڈسیبلٹی جو ہے وہ صرف ایک اسٹیٹ آف مائنڈ ہے. اسی کے ساتھ ساتھ بریک پہ جاتے ہیں اور ڈیبیٹ کے ساتھ ہم واپس آئیں گے. 2013 سے قومی اداروں میں خسارے کی شرح میں اضافے کی کیا وجوہات ہیں؟ ہیڈ کوارٹر ڈیبیٹ میں کریں گے بات. آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا نمبر 1 شو بول. اس پہ اختلاف کی جانب سے دلائل پیش کریں گے شعیب احمد, عبدالستار. جی, قومی اداروں کی بدحالی ایک بہت ہی کرونک پرابلم ہے پاکستان کے اندر, چاہے وہ پی آئی اے ہو, چاہے وہ پاکستان اسٹیل ہو, چاہے وہ کوئی بھی قومی ادارہ ہو جو بھی اسٹیٹ اونڈ ادارہ ہے پاکستان کا, وہ ہمیشہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بدحالی کا شکار رہا ہے. میرے پاس بہت ساری ایگزامپلز ہیں, لیکن میں پہلے چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ڈیبیٹرز یہاں موجود ہیں ان کی طرف جانے سے پہلے آپ کو ایک رپورٹ دکھائی جائے اور واپس آتے ہیں. بدقسمتی سے حکومتی بد انتظامی, قوت فیصلے کی کمی اور بے حسی کی وجہ سے پی آئی اے, پاکستان پوسٹ اور اسٹیل مل جیسے قومی ادارے بدترین بدحالی کا شکار ہیں. قومی ادارے ملکی صنعت اور معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا درجہ رکھتے ہیں جو مالی خسارے سے دوچار ہیں. بیشتر قومی ادارے جیسے اسٹیل مل اور پی آئی اے کرپشن کی وجہ سے کھوکھلے ہو چکے ہیں. اداروں کی بدحالی میں وہ عناصر کار فرما رہتے ہیں جو ملکی مفاد پر اپنے ذاتی مفاد کو ترجیح دیتے ہیں, جو اداروں کی تنزلی کا باعث بنتے ہیں. سوال یہ اٹھتا ہے کہ قومی اداروں کو کیسے ترقی کی راہ پر دوبارہ گامزن کیا جا سکتا ہے. جی, ان سمری پی آئی اے کے جو قرضے ہیں جی وہ بڑھتے جا رہے ہیں. 2013 میں $2,445 ملین, 2014 میں 2,972, 15 میں 3,100 اور 16 میں اب تک $3,150 ملین تک پی آئی اے کے قرضے پہنچ چکے ہیں. پی آئی اے کا خسارہ جو ہے وہ 2014 میں بھی 300 ملین سے اوپر, 15 میں بھی 300 ملین سے اوپر, اور ابھی تک 2016 میں $55 ملین کا خسارہ ہو چکا ہے پی آئی اے کا. ایک لٹمس ٹیسٹ ہے کیونکہ جہاز فل ہوتے ہیں, ٹکٹ ملتے نہیں ہیں, لیکن پھر بھی خسارے کے اندر ہے کیونکہ قومی ادارہ ہے. ہم جی شروع کرتے ہیں. شعیب, یور اوپینین آن گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کا جو زوال ہم نے دیکھنے کو مل رہا ہے. یہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز بہت اہم ہوتے ہیں حمزہ. یہ وہ انسٹیٹیوشنز ہیں جن سے کمائی گئی رقم کی وجہ سے ہم لوگوں کو مزید ریلیف دی جاتی ہے. ہمارے قومی خزانے میں یہ پیسے پڑنے ہوتے ہیں. اس کے نتیجے میں ہماری حکومت کی پوری جتنی بھی وفاق سے لے کر صوبائی حکومتوں کی جتنی ذمہ داریاں ہیں وہ پورا کرنے کے لیے ان سے جو کمائے گئے پیسے ہوتے ہیں, جو پروفٹ میں ہوتے ہیں, دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے کہ ان کے جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا خاص خیال رکھا جاتا ہے, بیکاز اس سے خزانے پورے ہوتے ہیں.
یہاں پر ہم صرف ان انسٹیٹیوشنز کو ایک نیت سے دیکھتے ہیں اور وہ ہے کہ کس طرح سے اپنے لوگوں کو یہاں پر جاب دلوائی جا سکے. کب کسی کی اسپیئر پارٹ کی ضرورت ہو تو ہم لوگوں کے باقاعدہ ویکیشنز لگتے ہیں. پی آئی اے کی مثال لیجئے, کسی بھی انجن کا کوئی چھوٹا سا پارٹ چاہیے ہوگا تو وہ ویکیشنز کی طرح پوری فیملی جائے گی انجینئر کی, اور پھر ہو سکتا ہے ڈائریکٹرز کی بھی, باہر سے شاپنگز ہوں گی, واپس آئیں گی, وہ پارٹ آپ کو کتنے کا پڑتا ہے یہاں پر. سو یہ وہ ادارے ہیں جس کی وجہ سے جو بھی ہماری حکومت کماتی ہمیں ٹیکس ریلیف ملتے, ہمارے یہاں انفلیشن کم ہوتی. ان اداروں میں آپ صرف سروسز دیکھ لیں, چاہے نادرا کا ہو, وہ ادارے جو کہ سروسز کے ہیں, یا پھر وہ ادارے جو کہ پروفٹ میکنگ ہیں. ہر ادارے کی بدحالی یہ ہے کہ آپ خون خشک ہو جاتا ہے انسان کا اگر وہ سوچے کہ کسی قومی ادارے سے. ٹھیک ہے شعیب, یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو پولیٹیکل بھرتیاں ہیں, جو ان کے ٹھیکوں کو ایک کمیشن بنانے کا ذریعہ بنا لیا گیا ہے, یہ ون آف دا بگیسٹ ریزنز ہے اداروں کے زوال کی. احسن عمر, ادارے کیا زوال پذیر ہیں؟ حمزہ, کچھ دنوں پہلے ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس کے کچھ الفاظ اس طرح تھے, نہیں پلاؤں گی نہیں پلاؤں گی. تو اپوزیشن کے ہمیشہ سے چہرے دیکھ کے مجھے ایسا لگتا ہے نہیں مانوں گی نہیں مانوں گی, چاہے حکومت جتنے اچھے ٹریک پہ چلی جائے, جتنا کام کر لے. خیر بات ہو رہی ہے خساروں کی. المیہ کچھ اس طرح رہا ہے کہ ہر نئی آنے والی حکومت کو پچھلے جو یہ آپ کے سارے ادارے ہوتے ہیں یہاں خسارے کی سچویشن ہی جو ہے وہ نظر آتی ہے. جس وقت موجودہ حکومت جو ہے وہ اقتدار میں آئی تو آپ کی اسٹیل مل جو تھی وہ 26 بلین خسارے پر جو ہے وہ موجود تھی, جس میں مزید فنڈز دیے گئے. اور پھر ہوتا ہی ہے, انہوں نے ٹھیک کہا, سیاسی بھرتیاں ہوتی ہیں, جو پچھلی دور حکومت میں جو سیاسی بھرتیاں ہوئیں ان کے جو ملازمین وہاں پر موجود تھے وہاں پر ان کی سیلریز نکالی جاتی ہیں, اور سیلریز کے بعد جو ہے پھر ان کی مراعات دی جاتی ہیں. اور اگر سیلریز نہ نکالی جائیں تو ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے, پھر احتجاج اور سارے جو ہے نا وہ بھوک ہڑتالی کیمپ لگ جاتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ کچھ پازیٹیو چیزیں جو ہوئی ہیں وہ بھی ہمیں دیکھنی چاہیے کہ پرائم منسٹر آفس نے جو ہے اپنے اخراجات 40% سے جو ہے وہ کم کر دیے ہیں, اور 1745 بلین ادارہ نہیں ہے پرائم منسٹر ہاؤس ادارہ نہیں ہے نا. ایف بی آر کی جو کلیکشن ہوئی ہے, صرف اگر آپ ایک سال کا جائزہ لے لیں 2014 سے 2015 کے درمیان تو 16% سے زائد انہوں نے کلیکشن. میں عبدالستار آپ کی طرف آ رہا ہوں. ایسا یہ ادارہ نہیں ہے, ایف بی آر ہے یا یہ پرائم منسٹر آفس ہے. ادارے یہ ہوتے ہیں جو کمرشل وینچرز ہوتے ہیں, ایئر لائن ہے, پاک سٹیل ہے, یہ ادارے ہوتے ہیں گورنمنٹ کے. ان کے اندر آپ بتائیے کہ جو پاکستان ریلوے ہے اس کی حالت بہتر نہیں ہے. خاص طور پہ اگر آپ نے بھی حالیہ دنوں میں ٹرین میں سفر کیا, اور میں نے تو کیا ہے تو میں آپ کو اپنا پرسنل ایکسپیرینس بھی شیئر کر سکتا ہوں. وہاں پر کرنے کی بات نہیں ہے. اچھا ایک سیکنڈ عبدالستار, میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ حالیہ جو ادارے ہیں وہ ٹرین میں سفر بہتر ہو گیا, لیکن کیا ٹرین پاکستان ریلویز خسارے میں ہے یا نہیں ہے؟ میرا سوال یہ ہے. ریلوے کی جو تباہی کا شکار ہے نا ریلوے, یہ آج سے نہیں ہے. یہ جو دور حکومت نواز شریف آیا ہے, ٹھیک ہے, اس سے پہلے اگر آپ نے ٹرین میں سفر کیا ہو, میں تو ایک عام انسان ہوں, میں نے سفر کیا ہے, تو ٹرین جو تھی, ریلوے جو تھی, وہ دنوں تک تاخیر کا شکار رہتی تھی ہماری ٹرین. لیکن آج جو ہے آپ دیکھیں ٹرین کا نظام کافی حد تک بہتر ہو گیا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ پوری طرح بہتر ہو گیا, کیونکہ ہمیں جو حالت جو اس وقت ہمیں جب جس حالت میں ملی تھی نا ٹرین, ٹھیک ہے, جو ریلوے کا نظام تھا اس کو بہتر کرنے میں ٹائم لگتا ہے, ٹھیک ہے, اور کافی حد تک آپ دیکھیں آن لائن ٹکٹنگ جو سروسز آ گئی ہیں, عام انسان کے لیے کتنا آسان کر دیا ہے ریلوے, آسان کر دیا ہے. جی میں بیچی جا رہی تھی, مطلب ذرا گورنمنٹ کو جو سپورٹ کریں ان کو بھی بولنے کا موقع ملے. ہاں جی, یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ریلوے میں بہت بہتری آئی ہے, پی آئی اے کی جو ہے وہ سروس شروع ہو گئی ہے, جو بڑی زبردست انہوں نے کہا تھا جی ہم لنڈن تک سروس شروع کریں, لیکن خسارہ بڑھ رہا ہے. خسارے کو کیسے کم کیا جائے؟ آپ کا خیال ہے خسارہ بڑھ رہا ہے؟ مجھ سے مخاطب ہے. جی آپ سے مخاطب. اچھا, سب سے پہلے میں ریئیکٹ کرنا چاہوں گا ایسن والی بات کا کہ انہوں نے بات کی ہے کہ اپوزیشن, دیکھیں یہاں پہ ہم لوگ اپوزیشن کا رول کردار ادا نہیں کر رہے. ہم لوگ یہاں پہ ایک پاکستانی ہیں, ہم لوگ ایک دیکھ رہے ہیں کہ مطلب ہمارے ایسن معذرت کے ساتھ بات فیور کی نہیں ہے. میں کچھ چیز بتانا چاہوں گا کہ ہمارے گورنمنٹ انسٹیٹیوشن کا آج حال کیا ہے. ہم پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی بات کریں, ہم پاکستان اسٹیل مل کی بات کریں, ہم ریلوے کی بات کریں. اگر ہم ہم پاور سیکٹرز کی بات کرتے ہیں تو ان کا جو ٹوٹل جو لاسز ہے وہ 1.365 ٹریلین روپیز کے اوپر ہے. اگر ہم اسی ہی اپنے اینول بجٹ پروگرام سے ہم دیکھتے ہیں, ہمارا اینول بجٹ پروگرام ہے اراؤنڈ 1.265 ٹریلین, مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ان کے لاسز ہمارے اینول بجٹ پروگرام سے زیادہ ہیں. اچھا, دوسری انہوں نے بات کی ہے سفر کی کہ عام ایک پاکستانی شہری ٹرین میں سفر کرتا ہے, بالکل صحیح سفر کرتا ہے, بٹ اگر ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں تو ہماری اکانومی نے انہی اداروں سے انگلش والا سفر کیا ہے. اچھا, اسٹیل مل کی بات کروں گا. یہ اسٹیل مل کی جو بات کر رہے تھے کہ خسارہ ہو گیا, جو پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہی ہے, تو وہ ایک دن میں تباہی کا سبب نہیں بنی. اسٹیل مل جو ہے 70 کی دہائی میں
सन 70 में बनाई गई थी, ठीक है, भुट्टो के दौर में बनाई गई थी, वो आज नहीं बनी थी और आज 2016 चल रहा है। कितना अरसा चाहिए और 30 साल चाहिए इसको ठीक करने के लिए? उसके दौरानिए में कितनी सारी हुकूमतें उस पर करप्शन की गई, ठीक है। काश ये सवाल उन हुकूमतों से होता। आज वो हुकूमतें चली गई ना, वो बर्बाद करके चली गई। बड़ा मिसलीडिंग फ्रंट लेकर जा रही है। क्या स्टील मिल बेहतरी की तरफ जा रही है? 2005 की मिसाल लीजिए। का प्लान जो है, पैकेज जो है, वो स्टील मिल को दिया गया, जिसपे उसका आउटपुट क्या निकला? जो है उनको सैलरी दी जा रही है, स्टील मिल को बेहतरी की तरफ जा रही है। स्टील मिल जा रही है। एक सेकंड, ऐसे मैं आपकी तरफ आता हूँ, ऐसे मैं आपकी तरफ आता हूँ। शुएब, क्या स्टील मिल और रेलवे बेहतरी की तरफ जा रही है? 2005 में बिल्कुल बेहतरी। अच्छा एक सेकंड, मालूम है शुएब एक मिनट, अच्छा आप मुझे बताइए, 60 साल पुराने इंजन इस्तेमाल हो रहे थे, अब नए इंजन आ रहे हैं चाइना की तरफ से। मुझे बताइए कि स्टैट, मैं लिखने के लिए तैयार हूँ, मुझे बताइए, आप कहते हैं एक सेकंड आप बताइए बेहतरी की तरफ आ गए ना, मुझे स्टैट्स बताइए, खसारे में कमी आई? बिल्कुल खसारे की तरफ कमी आई है। आवाम आज खुश है, आज रेलवे में आम इंसान सफर करने में, आपने पीआई में सफर किया है? सर मैं सब्जेक्टिव, देखिए डिबेट में सब्जेक्टिव बातें नहीं, मुझे फिगर्स बताएं, खसारा कैसे कम हुआ? मुझे ऐसा ना मुझे फिगर्स दे सकते हैं? आवाम मुतमईन है ना, इसीलिए आप नहीं कह सकते आवाम मुतमईन है। आवाम मुतमईन है या नहीं है, आप उसके जो है वो नहीं है, रिप्रेजेंटेटिव नहीं है आवाम के। आप 20 करोड़ आवाम के मुतमईन होने की जस्टिफिकेशन नहीं दे सकते। एक सेकंड, पाकिस्तान में आप देखें, चाहे वो 14 अगस्त हो, ईद हो, आज देखें लोग रोडों पे निकल रहे हैं, लोगों का पैसा है, ये सब क्लेम करते हैं खत्म हो रहा है। अगर आपने अपनी सोच बना ली है, एहसन उमर मुझे स्टैट्स बताइए, क्या गवर्नमेंट बता रहा हूँ मैं आपको, और क्या बता रहा हूँ? बताएं स्टैट्स। 900 अरब का पैकेज दिया, स्टील बेहतर बनाने के लिए सैलरी दी जा रही है। फायदा क्या हुआ? स्टील मिल बेहतरी की तरफ खसारा बढ़ रहा है, उसका फायदा क्या हुआ? किसने बोला खसारा बढ़ रहा है? अगर आपको स्टैटिस्टिक्स चाहिए ना, तो हमें फिर सब्सिडीज वाली स्टैट्स भी देखनी चाहिए इन तमाम इदारों में। ये लोग बोल रहे हैं इन तमाम इदारों में। एहसन, यू हैव 20 सेकंड्स, बताइए फिगर्स, जब हम फिगर्स और स्टैट्स की बात करते हैं तो फिर हमें वो सब्सिडीज नहीं भूलनी चाहिए जो गवर्नमेंट आपको पाकिस्तान रेलवेज में भी दे रही होती है, वो पीआईए में सफर करने वालों को भी दे रही होती है, वो अपनी जेब से पैसा वहां पे आवाम के लिए लगा रही होती है। हम सिर्फ खसारे तो कैलकुलेट कर लेते हैं, लेकिन हम वो तमाम रियायतें नहीं देखते जो हुकूमत जो है वो आपको दे रही है। आप किसी भी गवर्नमेंट देखिए, मुझे अच्छा मेरा एक सवाल भी था ना, जल्दी कीजिए, मेरा एक सवाल ले लें। मेरा एक सवाल भी था कि अगर ये लोग सियासी भर्तियों की इस तरह से बात करते हैं तो मुझे बताएं कि नई आने वाली हुकूमत क्या वो तमाम लोग जो भर्ती उसमें हो गए सबको फारिग कर दे? क्या ये इस मसले का हल है, या उनकी तनख्वाहें जो है 2008 का वो वाकया नहीं भूलता। तकरीबन 2500 लोगों की जो कि 10 साल पहले डीआईए से निकाल दिए गए थे, उनकी ना सिर्फ भर्तियां दोबारा हुई हैं, उनकी पिछले 10 साल की तमाम तनख्वाहें मराते और आज तक बैठे हुए हैं। अच्छा एक बात, बड़ी मिसलीडिंग फैक्ट्स रखे हैं आप हसन प्लीज, जितने तहमुल से हमने सुना है उतने तहमुल से आप भी सुन लीजिए। आप पूछ रहे हैं कि स्टील मिल खसारा 1970 ना आप पैदा हुए थे ना मैं पैदा हुआ था, 2005 में चलिए मेरे साथ, मेरी बात सुनिए। 2005 की बात, 2005 में स्टील मिल 5 बिलियन रुपीस का मुनाफा कैसे दे रही थी? सिर्फ 10 साल पीछे जाके देखो मेरे दोस्त। 2005 में 16 बिलियन मुनाफे में थी, लेकिन 2008 से 2016 पे दरमियान आप देखिए कहां पे खसारा है। देखिए आपसे गलतियां कहां पर हुई। एक मिनट शुएब मुझे आपने फिगर्स दिए, एक सेकंड शुएब मुझे आपने फिगर्स दिए। 2005 में आप कह रहे हैं आपने 18 कुछ बिलियन रुपीस की सब्सिडी दी है, स्टील मिल को खड़ा किया है आपने, वहां पे तमाम उनके सर्कुलर डेब्ट्स क्लियर किए हैं, 5 बिलियन रुपीस का उस इदारे ने मुनाफा दिया। 2005 में मुनाफा दिया और आपने किया क्या था वहां पर, वो जाके चेक करें। आज वो 1800 बिलियन रुपीस उसके गैस के देने। अब्दुल सत्तार बताइए जी। खैर इसमें कोई दोहराई नहीं है कि हमारा पाकिस्तान एयरलाइन की हमने बात की, हमने पाकिस्तान स्टील मिल की बात की, हमने रेलवे की बात की, इंडीड कि हमने वहां पे एक लॉसेस देखे। अच्छा हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि हमारे पाकिस्तान स्टेट ऑयल भी है। अच्छा अगर हम आज की बात करें तो आज पाकिस्तान स्टेट ऑयल 250 बिलियन डॉलर के सर्कुलर डेट पे खड़ा हुआ है। हमारी गवर्नमेंट प्लीज लेट अब्दुल सत्तार स्पीक, प्लीज हसन लेट अब्दुल सत्तार। देखिए हर गवर्नमेंट का एक अटमोस्ट प्रायोरिटी होती है कि आप इश्यू को खत्म करें। आप हमेशा एक ही काम करते हैं, आप बेल आउट पैकेज देते हैं, बेल आउट पैकेज में वो मसला खत्म नहीं होता है। मेरा ये मैंने इनसे यही सवाल किया, मुझे फिर आप हल बता देना। वो तमाम लोग जो सियासी भर्तियां हुई हैं क्या उनको फारिग कर रहे हैं, वो मराज जो दी जा रही है वो मराज हम खसारे से निकलकर बाहर आ जाते हैं, सारी चीजों को बता दें। प्राइवेटाइजेशन की तरफ जाती है तो आप क्रिटिसाइज करते हो नहीं, क्या प्राइवेटाइजेशन हल है इदारों का? एक सवाल पूछिए कि आपके वो इदारे जिनका दिवालिया
निकल रहा होता है, उनको बोलने का तो मौका दीजिए ना हसन। आप इनसे ये पूछिए कि वो इदारे जिनका दिवालिया निकल रहा होता है उनको कोई प्राइवेट आदमी खरीदने में इंटरेस्टेड क्यों होता है? क्यों? बिकॉज दीज आर पोटेंशियली प्रॉफिट मेकिंग। अच्छा हसन, ये अजीब सी कमेंट है कि इदारे को खरीदने के लिए कोई तैयार नहीं होता, हालांकि यहाँ तो लाइनें लगी हैं। मेरा सवाल, अगर आप मुझे इजाजत देंगे तो मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा एहसन से और हसन से। एहसन, मुझे छोटा सा जवाब दीजिएगा। उन्होंने मुझे फिगर्स प्रेजेंट किए, अगर आपको शक है तो आप उन फिगर्स को निगेट करके मुझे बेहतर फिगर्स दे दें। 2005 में जो है पाकिस्तान स्टील मिल्स जो थी वो 5 अरब रुपए मुनाफे के अंदर थी। वो आमिराना दौर था, जमहूरियत आई, फिर दोबारा डाउनफॉल शुरू हो गया। आपने 70 से स्टोरी शुरू की थी, मैं 2005 से करना चाह रहा हूँ स्टोरी। नून लीग के 3 साल के अंदर क्या इंप्रूवमेंट आई? कैन यू गिव मी फैक्ट्स एंड फिगर्स टू सपोर्ट? हमजा, मैंने बुनियादी तौर पे मैंने यही सवाल सामने रखा ना जिसका वो लोग जवाब नहीं दे पा रहे कि क्या आप हुकूमत से ये चाहते हैं कि वो जो सारी भर्तियां हुई हैं वो सबसे पहले आए, उन तमाम मुलाजमीन को फारिग करे, वो अपना जो भी रोना धोना करते हैं उसके बाद वो करते हैं। अच्छा जी, फैमिली सड़कों पे आप कह रहे हैं कि जी एक सवाल का जवाब दे दें। आप एसेंशियली देखें ना, आप एसेंशियली कह रहे हो कि अब क्या हो सकता है, अब हम क्या करें, क्या निकाल दें? मैं ये कह रहा हूं, मैं बताता हूं क्या हो सकता है एकदम। हसन, कैन यू गिव मी फैक्ट्स एंड फिगर्स? Can you give me some facts and figures to support के इदारे बेहतर हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं इदारे। अगर आप टीवी चैनल देखते हो तो आपको पता लग जाएगा ना, अगर आप रोड पे निकलते हो तो पता लग जाएगा कि इदारे बेहतर हो रहे हैं। ठीक है, आप ये देखें चाइना से नए इंजन आ रहे हैं, पीआईए के पास आज जितने तैयार हैं पहले तो मेरे ख्याल से नहीं है। ई टिकटिंग सर्विस लॉन्च की गई है, ई टिकटिंग सर्विस लॉन्च की गई है जी। कोई बड़ी अचीवमेंट नहीं, ई टिकटिंग तो पूरी दुनिया में चल रही है। हमसा इन लोगों ने कभी पाकिस्तान रेलवे में ये तो बिल्कुल मैंने किया सफर पाकिस्तान रेलवे, जहाँ पे लोगों को सैलरियां नहीं मिलती। ओके जी, ओके, आई एम सॉरी, आवर टाइम इज अप, आवर टाइम इज अप। थैंक यू, आवर टाइम इज अप जी। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पाकिस्तान के कौमी इदारे बेहतर हो रहे हैं, ये तो अवाम ने फैसला करना है, लेकिन कौमी इदारों को बेहतर करने के लिए आपको नई चीजें लाने की जरूरत उतनी नहीं है जितनी के सियासी भर्तियों को खत्म करने की जरूरत है, जितनी के कमीशंस को खत्म करने की जरूरत है। सियासी भर्तियां जब खत्म होंगी तो इदारे ठीक होंगे, और ये रोज की बात है, मैं खुद विटनेस हूं इस बात का कि सियासी भर्तियां होती हैं पीआईए के अंदर, हर एमएनए के उनको कोटा दिया जाता है कि आप अपने इलाके से 50 बंदे भर्ती कर लें, 100 बंदे भर्ती कर लें। पुलिस के अंदर ऐसे ऐसे लोग भर्ती हैं जिनको शायद अलिफ बे नहीं आती, एबीसी नहीं आती, पीआईए में भी वो लोग भर्ती हैं। एक एयरक्राफ्ट पीआईए के अंदर 700 से ज्यादा जो हैं उसके लोग एलोकेटेड होते हैं, मेंटेनेंस के और पायलट। एक एयरक्राफ्ट पे 700 लोग। एमिरेट्स के अंदर द क्वांटिटी इज नॉट मोर देन 300 और एमिरेट्स वन ऑफ द बेस्ट एयरलाइंस ऑफ द वर्ल्ड है। और जहां तक ये आर्ग्यूमेंट है कि हर इदारे को प्राइवेटाइज करना जरूरी है उसकी इंप्रूवमेंट के लिए, तो दुनिया की टॉप 10 एयरलाइंस में से 6 जो हैं वो स्टेट ओन्ड हैं, ये हमें नहीं भूलना चाहिए। इसलिए एक इदारा कैसे फंक्शन कर रहा है, ये गवर्नमेंट के फंक्शन करने का एक आईना होता है। इदारे, गवर्नमेंट बेहतर होगी तो इदारे बेहतर होंगे। वी शुड कीप दैट इन माइंड। इंशाल्लाह सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज। कल के प्रोग्राम में होगी पाकिस्तान की सबसे बड़ी डिबेट। आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1